बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सारे नाज़रीन बख़ैर व आफ़ियत से होंगे। आप सबको इस्लामिक क्लास में खुशामदीद पेश करता हूँ। आज के इस क्लास में हम और आप नबूवत के हवाले से पढ़ेंगे कि नबूवत से क्या मुराद है, नबी कौन है, नबी और रसूल में क्या फ़र्क है, बअसत अंबिया का मकसद क्या है, अंबिया की खुसूसियात क्या है, इंसानों को अंबिया की क्या ज़रूरत है। ये वो सवालात हैं जब हम नबूवत के हवाले से पढ़ते हैं तो हमसे पूछे जाते हैं। इल्म कलाम के माहिरीन फरमाते हैं कि नबूवत वो मनसब इलाही है जिसके लिए खुदा अपने ख़ास बंदों को इंतखाब करता है ताकि इसके ज़रिए खुदा का पैगाम बंदगान खुदा तक पहुँच सके। जब हम नबूवत की बहस करते हैं तो इल्म कलाम में नबूवत को दो हिस्सों में तकसीम करते हैं, नबूवत आम्मा और नबूवत ख़ासा, जनरल एंड स्पेशल प्रॉफिटहुड। नबूवत आम्मा से मुराद यानी जनरल प्रॉफिटहुड से मुराद क्या है, वो तमाम मसाइल जो सारे अंबिया से मरबूत हैं वहाँ बहस की जाती है। और नबूवत ख़ासा या स्पेशल प्रॉफिटहुड से मुराद वो है कि एक ख़ास नबी के बारे में, उसके ज़माने के बारे में, उसकी उम्मतों के बारे में वहाँ बहस की जाती है। अज़ीज़ नाज़रीन, जब हम नबूवत के बहस का मुताला करते हैं या नबूवत के हवाले से जो लिखी गई किताबों का मुताला करते हैं, कुछ कलिमात हम और आपके रूबरू हैं। वो हैं रसूल, नबी, नबूवत, रसालत और ख़ातमियत। रसूल से मुराद क्या है, नबी से मुराद क्या है, ख़ातमियत से मुराद क्या है। बहुत से उलमा ने रसूल और नबी के हवाले से अपने नज़रिया बयान की है। मैं मुल्ला फैज़ काशानी का नज़रिया आप लोगों के खिदमत में बयान करूँगा। वो फरमाते हैं कि नबी वो है कि जिन पर वही नाजिल होती है ताकि वो ख़ुद अमल करें, और रसूल वो हैं जिन पर वही नाजिल होती है ताकि ख़ुद भी अमल करें और उसकी तबलीग भी करें। इस बिना पर हमारे पास 1,24,000 पैगंबर हैं, जिनमें से 313 रसूल हैं और 5 उलुल अज़्म पैगंबर हैं। उलुल अज़्म पैगंबर कौन है या उससे मुराद क्या है? उलुल अज़्म पैगंबर वो हैं जो साहिब दीन हैं, जो साहिब शरीयत हैं, जिनमें हज़रत नूह, हज़रत इब्राहीम, हज़रत मूसा और हज़रत ईसा, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। नबूवत का सिलसिला हज़रत आदम से शुरू हुआ और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा पर ख़त्म हुआ। इस बिना पर उनको ख़ातमुर रसूल और ख़ातमुल अंबिया कहा जाता है। ख़ातमियत नबूवत से मुराद यह है कि इसके बाद कोई नबी नहीं आएगा। हज़रत मोहम्मद आखिरी नबी है, उनका दीन आखिरी दीन है, उनका पैगाम आखिरी पैगाम है। जब हम और आपको ये बात समझ में आ गई कि नबूवत एक अजीम मनसब है, तो हम और आपको ये भी समझना है कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम की बअसत का मकसद क्या है, क्यों अंबिया को भेजा। उलमा बताते हैं अंबिया को भेजा ताकि तौहीद की तरफ दावत दे, अंबिया को भेजा ताकि लोगों की तालीम और तरबियत करें, अंबिया को भेजा ताकि जामे में अदालत को कायम कर सकें, अंबिया को भेजा ताकि लोगों को क़यामत की तरफ बुला सकें, अंबिया को भेजा कि इत्माम हुज्जत कर सकें। तौहीद की तरफ बुलाना अजीम अहदाफ में से एक है अंबिया का। खुदा की तरफ, खुदा की यकता परस्ती की तरफ लोगों को बुलाना कि खुदा की ही इबादत करें लोग, अब्द की, तागूत की, सनम की, बुत परस्ती से लोगों को नजात दें और तौहीद परस्ती की तरफ लोगों को दावत दें। इसलिए इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अंबिया के बअसत का मकसद ये है कि लोगों को तौहीद के बारे में जानकारी दें और वो लोग जो तौहीद, वहदानियत और रुबूबियत इलाही में ख़ता कर रहे हैं उससे वो लोग बीदार हों और खुदा पर ईमान ले आएँ। लिहाजा अंबिया का पहला मकसद है कि लोगों को तौहीद की तरफ बुलाना। दूसरा मकसद अंबिया का यह है कि लोगों की तालीम और तरबियत। हम इंसान अपनी ज़ाती तवानाई और इल्मी और अक़ली तवानाई के मुताबिक कुछ हद तक कामयाबी, कुछ हद तक सआदत, कुछ हद तक कमाल हासिल कर सकते हैं, लेकिन हम और आपको मज़ीद कमालात हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि अंबिया आएँ, अवलिया आएँ, अंबिया इलाही आएँ जो हम और आपको तज़किये नफ्स तालीम दें और किताब और हिकमत की तालीम दें, जिसके लिए सूरह जुमा में ख़ुद खुदावंद इरशाद फरमाता है कि हुवल्लज़ी बअथ फ़िल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। खुदा ने अंबिया रसूल को भेजा उनके दरमियान ताकि उनको तज़किये नफ्स की तालीम दें
ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دیں۔ یہ انبیاء کا مقصد ہے۔ دوسرا، تیسرا مقصد انبیاء کا یہ ہے کہ جامعے میں، معاشرے میں عدالت کو قائم رکھیں۔ انسان سوشل انیمل ہے، یعنی جامعے میں اجتماعی جانور ہے، یعنی جامعے میں وہ اجتماعی طور پر زندگی بسر کرنا چاہتا ہے، اور جب انسان جامعے میں اجتماعی زندگی گزارنا چاہتا ہے تو کہیں وہ افراد اور تفرید کا شکار نہ ہو۔ لازم ہے کہ کوئی ایسا رہبر، کوئی ایسا ہادی آئے جو ہم اور آپ کو عادلانہ نظام کی طرف دعوت دیں، اور ہم اور آپ کو صحیح اور غلط کی تعلیم دیں، حق اور باطل کی تعلیم دیں۔ اس لیے خدا نے انبیاء کو بھیجا تاکہ ہم اور آپ عادلانہ طور پر زندگی بسر کر سکیں۔ یہ تیسرا مقصد ہے۔ چوتھا مقصد انبیاء کی بعثت کا یہ ہے کہ لوگوں کو قیامت کی طرف بلانا۔ لوگ دنیا پرست نہ ہو جائیں، لوگ دنیا میں غرق نہ ہوں، لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ہماری زندگی دنیا تک ہی محدود ہے۔ انبیاء آئے ہیں لوگوں کو اس غفلت سے نجات دینے کے لیے کہ تم انا للہ و انا الیہ راجعون، تم خدا کی طرف سے آئے ہو اور خدا کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ تم اس دنیا میں ہی نابود ہونے کے لیے نہیں آئے ہو، تمہیں ابدی دنیا میں جانا ہے اور اخروی زندگی بسر کرنا ہے۔ لہٰذا تمہارے اعمال، تمہارے کردار کا حساب و کتاب لیا جائے گا۔ اس طرح متوجہ کرنے کے لیے انبیاء آئے ہیں۔ اور آخری مقصد انبیاء کا یہ ہے کہ اتمام حجت کرنے کے لیے۔ کل کوئی انسان یہ نہ کہہ سکے کہ خدایا میں گمراہ ہوا، یعنی کوئی کل ضدی اور ہٹ درم انسان خدا سے یہ نہ کہے کہ خدایا میں گمراہ ہوا، میں نے گناہ کیا، کیونکہ تم نے کوئی بتانے والا بھیجا ہی نہیں تھا، کوئی نبی نہیں بھیجا تھا، کوئی ہادی نہیں بھیجا تھا، تاکہ خدا نے نبی کو بھیجا، انبیاء کو بھیجا تاکہ اتمام حجت ہو جائے۔ یعنی کل کوئی یہ اعتراض ہی نہ کرے کہ خدایا تو نے کسی کو بھیجا نہیں، میں نے انبیاء کو بھیجا تاکہ تم کو یہ اعتراض کرنے والا اعتراض نہ کر سکے۔ یہ انبیاء کے بعثت کا مقصد ہے۔ اب جب اتنے عظیم مقاصد لے کر انبیاء آئے ہیں تو لازم ہے کہ ہم اور آپ ان نبیوں کو پہچانیں، ان انبیاء کو پہچانیں، ان رسولوں کو پہچانیں، ان کی خصوصیات کیا ہیں، ان کی صفات کیا ہے۔ اس حوالے سے علماء فرماتے ہیں انبیاء کی خصوصیات یہ ہیں کہ ان پر وحی نازل ہوتی ہے، یعنی وحی الہی کے مالک ہوتے ہیں۔ دوسری خصوصیت یہ ہے کہ وہ معجزہ دکھا سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو عقل اور استدلال سے ان کے پیام کو نہ سمجھیں، ان کو معجزے کے ذریعے اپنی نبوت کا اقرار کرواتے ہیں، یعنی معجزہ دکھانے کی ان کے پاس قدرت ہے۔ تیسری چیز انبیاء کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ معصوم ہوتے ہیں، یعنی وہ گناہوں سے، خطاؤں سے پاک ہوتے ہیں، معصوم ہوتے ہیں کفر و شرک سے، معصوم ہوتے ہیں خدا کے پیام کو لینے میں، خدا کے پیام کی حفاظت کرنے میں، خدا کے پیام کو لوگوں تک پہنچانے میں معصوم ہوتے ہیں، کیونکہ خطا ان میں نہیں کرتے۔ معصوم ہوتے ہیں احکام شرعی پر عمل کرنے میں، معصوم ہوتے ہیں احکام شرعی کو تشخیص دینے میں، معصوم ہوتے ہیں انبیاء اپنے روزمرہ کے معاملات میں، روزمرہ کے کاموں میں۔ اور آخری خصوصیت یہ ہے کہ وہ علم غیب کے مالک ہوتے ہیں، چونکہ خدا نے ایک عظیم ذمہ داری ان کو سونپی ہے کہ امت کی رہنمائی کریں، جامعے میں عدالت کو اجرا کریں۔ لازم ہے کہ علم بیکران سے وہ سرشار ہوں، لہٰذا علم غیب کا مالک ہوتے ہیں۔ عزیزو، یہ کچھ خصوصیات ہیں انبیاء کے، اور ہم اور آپ کو انبیاء کی اس لیے ضرورت ہے کہ ہمارا علم ناقص ہے، ہمارے عقل ناقص ہے، ہمارے تجربیات ناقص ہیں۔ ہم اور آپ اپنے کمال کی طرف جانے کے لیے اپنے ناقص علم اور ناقص تجربے کے ساتھ نہیں پہنچ سکتے۔ لازم ہے کہ کوئی نبی آئے، ہم اور آپ کو بتائے، تاکہ ان کے ارشادات کے مطابق ہم اور آپ سعادت کے راہوں کو طے کر سکیں۔ امید ہے کہ آج کا یہ مختصر درس نبوت کے حوالے سے آپ لوگوں کے سمجھ میں آیا ہو۔ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ مزید تفصیلات کے لیے آپ علم کلام کی کتابوں کی طرف مراجعہ کریں، ان کو مطالعہ کریں۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔